बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हजरत मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम का नसब नामा यूं है: मूसा बिन इमरान बिन काहस बिन आज़र बिन लावी बिन याकूब बिन इसहाक बिन इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम। हजरत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की औलाद को बनी इसराइल कहा जाता है क्योंकि इसराइल आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का लक़ब है, और चूंकि हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम हजरत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की औलाद में से हैं, इसीलिए आपका शुमार बनी इसराइल में होता है। हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वालिद का नाम इमरान था, जबकि तफसीर रूहुल बयान और खाशिया जलालीन के मुताबिक आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वालदा का नाम यारका मज़कूर हुआ, जबकि तफसीर नईमी में आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वालदा का नाम आइस मज़कूर हुआ है। हजरत हारून अलैहिस्सलातु वस्सलाम हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के भाई थे और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम से 3 साल बड़े थे। फिरौन की हलाकत के बाद अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को जुल्म व सितम से निजात अता फरमाई और उन पर अपनी नेमतों के दरवाजे खोल दिए और उन्हें माल व ज़र अता फरमाया। फ़र्ज़ है कि बनी इसराइल को अल्लाह ताला ने दुश्मनों से निजात अता फरमाई और उन्हें सलामती नसीब फरमाई, लेकिन बनी इसराइल अल्लाह ताला के तमाम एहसानात को भुलाकर नाशुक्री पर उतर आए। जब उनका गुज़र एक मुशरिक कौम पर हुआ जो अपने ही बनाए हुए बुत की पूजा कर रहे थे। इस बुत की शक्ल गाय की सी थी। चुनाचा बनी इसराइल हजरत मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम से फरमाइश करने लगे कि हमें भी एक ऐसा ही खुदा बना दें। हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उन्हें समझाया कि तुम जहालत की बातें कर रहे हो। ताजीम के लायक तो सिर्फ अल्लाह है जिसने तुम्हें फजीलत व एहसानात से नवाजा, और ये बुत परस्त तो निरे जाहिल और बेअकल हैं, और जो कुछ तुम कर रहे हो महज बातिल है और बाइसे तबाही है। इबादत के लायक सिर्फ अल्लाह है जो खालिक व राज़िक है। अल्लाह ताला ने अपने पैगम्बर हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हुक्म फरमाया कि तुम तूर पर आओ और 30 दिन तक नेक अमाल के सबब मेरा कुर्ब हासिल करो, फिर तुम्हें किताब तौरात दी जाएगी। हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी कौम को पहले ही बता दिया था कि मैं तुम्हें रब ताला से एक किताब तौरात लाकर दूंगा जिसमें हराम व हलाल, अमर व नवाही से मुतल्लिक अहकामात व हिदायत होंगी। चुनाचे मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने भाई हजरत हारून अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अपनी कौम पर नाइब बनाया। एक रिवायत के मुताबिक ज़िलक़द के 30 रोजे मुकम्मल किए, फिर अल्लाह ताला के हुक्म से ज़िलहज के 10 रोजे मजीद रखे और यूं 30 दिन बढ़ाकर 40 कर दिए। हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब तूर पर अल्लाह ताला से कलाम की गर्ज से तशरीफ ले गए तो रब ताला ने अपने नबी से कलाम फरमाकर उन्हें कलीमुल्लाह होने का शर्फ अता फरमाया। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह ताला के कलाम को सुनने के बाद दीदारे इलाही की ख्वाहिश जाहिर फरमाई तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम मुझे नहीं देख सकते, मैं अपनी तजल्ली का ज़हूर पहाड़ पर करता हूँ, तुम पहाड़ को देख लो तो समझ लेना मुझे भी देख लोगे। जब अल्लाह ताला ने पहाड़ पर अपनी तजल्ली का ज़हूर फरमाया तो पहाड़ रब ताला की तजल्ली की ताब ना ला सका और पाश पाश हो गया, और हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब पहाड़ की तरफ नजर की तो जब्त ना रहे और इतनी इस्तिताअत महसूस ना की दूसरी नजर डाल सके, यहाँ तक कि अपने होश बरकरार ना रख सके और यूं बेहोश हो गए। हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब अपनी कौम से 40 दिनों का वादा करके तूर की तरफ रवाना हुए, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की गैर मौजूदगी में एक शख्स सामरी जो कि जादूगर था बनी इसराइल से फिरौन के तमाम जेवरात लिए और उन्हें पिघलाकर बछड़े की मूर्ति बनाई और उसमें एक मुट्ठी रेत जो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के घोड़े की सिमों के नीचे की थी। ये रेत सामरी ने उस वक्त उठाई थी जब हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम फिरौन को गर्क करने के लिए फरिश्तों के साथ बहरे कलजम पर तशरीफ लाए थे। सामरी जानता था कि बनी इसराइल ऐसा खुदा चाहते हैं जिसे वो देख भी सके, लिहाजा सामरी ने उन्हें पेशकश की कि अपने जेवरात दो, मैं तुम्हें एक खुदा बना दूं। चुनाचे जब सामरी ने बछड़े की मूर्ति बनाकर उसमें रेत डाली तो वो बछड़ा डिकारने लगा। इस मंजर को देखकर बनी इसराइल इस बछड़े के इर्द गिर्द खुशी से रक्स करने लगे और सामरी और इसके चीलों ने बनी इसराइल से कहा कि ये तुम्हारा खुदा है, और यूं बनी इसराइल इस बछड़े की पूजा करने लगे। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम वापस आए तो कौम के शिर्क व गुमराही को देखकर बहुत ही गुस्सा हुए।
یہاں تک کہ سخت اشتعال کے سبب آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھ سے توریت کی تختیاں گر گئیں، اور اسی بے اختیاری اور غم و غصے کی حالت میں اپنے بھائی حضرت ہارون علیہ الصلوۃ والسلام کے سر اور داڑھی کے بال پکڑ کر کھینچنے لگے اور ان سے پوچھنے لگے کہ جب تم نے قوم کو شرک میں مبتلا دیکھا تو ان پر سختی کیوں نہ کی اور فوراً میرے پاس کیوں نہ آئے؟ تو حضرت ہارون علیہ الصلوۃ والسلام نے عذر پیش کیا۔ جب ہارون علیہ الصلوۃ والسلام کا عذر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے سنا تو ان کی دلجوئی کے لیے رب کے حضور دعا فرمائی کہ اے اللہ، مجھ سے غصے کی حالت میں یا میرے بھائی سے قوم سے عاجز آنے کی سبب کوئی کوتاہی ہوئی تو معاف فرما دے۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس بچڑے کو ذبح کیا اور اس کا خون بہایا اور ہڈیوں کا ریتی سے برادہ کر کے جلا دیا اور خاک پانی میں بہا دی۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا بچڑے کو ذبح کر کے اس کا خون بہانا اس بات کی دلیل ہے کہ سونے چاندی کی دھات سے بنا ہوا اس کا جسم گوشت اور ہڈیوں میں تبدیل ہو گیا تھا اور اس میں زندگی پیدا ہو گئی تھی۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم کو حکم دیا کہ چونکہ تم نے بچڑے کی پوجا کی اور یوں اپنی جانوں پر ظلم کیا، اب تم اپنے رب کی طرف توبہ کرو، اور تمہاری توبہ اس صورت میں ہے کہ تم آپس میں ایک دوسرے کو قتل کرو، یعنی اللہ تعالیٰ نے بچڑے کے پجاریوں کی توبہ قتل کے بدلے قبول فرمائی۔ چنانچہ توبہ کرنے والوں کے ہاتھوں میں تلواریں تھیں اور انہوں نے ایک دوسرے کو قتل کیا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول فرمائی اور ہر قاتل و مقتول نے شہادت کا مرتبہ پایا۔ تو اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بنی اسرائیل کے منتخب 70 آدمی لے کر کوہ طور پر گئے تاکہ اللہ کے حضور معافی مانگ سکیں۔ چنانچہ وہ 70 افراد موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ طور پر روانہ ہوئے۔ جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام انہیں لے کر وہاں پہنچے تو انہوں نے کہا، اے موسیٰ، تم اپنے رب سے سوال کرو یہاں تک کہ ہم بھی اس کے کلام کو سنیں۔ چنانچہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے رب تعالیٰ کے حضور عرض کی تو اسے قبول کر لیا گیا۔ جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام پہاڑ کے قریب پہنچے تو ستون کی شکل میں بادل نمودار ہوا جس نے تمام پہاڑ کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بادل کے قریب ہوئے یہاں تک کہ اس میں داخل ہو گئے۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے رب تعالیٰ سے ہم کلام ہونے کا شرف حاصل کیا۔ قوم نے بھی رب تعالیٰ کے کلام کو سنا جو اس نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمایا۔ جب سلسلہ کلام ختم ہوا تو بادل کو اٹھا لیا گیا اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام جب ان 70 افراد کے پاس آئے تو یہ آپ کو دیکھ کر کہنے لگے کہ ہم ہرگز تمہارا یقین نہیں لائیں گے جب تک اللہ تعالیٰ کو ظاہراً دیکھ نہ لیں۔ سو اس کجروی کے سبب ان کو بجلی کی کڑک نے اپنی گرفت میں لے لیا اور زلزلے نے آ لیا اور مارے خوف و دہشت کے وہ سب مر گئے۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کھڑے ہوئے اور اللہ تعالیٰ کے حضور عرض گزار ہوئے کہ اے اللہ، میں ان 70 آدمیوں کو منتخب کر کے لایا تھا تاکہ تو ان کی توبہ قبول فرما لے اور یہ میرے گواہ بنے۔ اب میں اپنی قوم کی طرف واپس جاؤں گا تو میرے ساتھ کوئی ایک بھی نہ ہوگا، تو میرے متعلق کیا خیال کریں گے؟ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دعا فرماتے رہے یہاں تک کہ ان کی روحوں کو واپس لوٹا دیا گیا۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کریں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ شکریہ۔